नाज़रीन, यहाँ पर आपको एक अहम खबर देंगे। आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का फातेह 2 मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजर्बा। ISPR के मुताबिक तजर्बे का मकसद मुख्तलिफ फनी पैरामीटर्स और कारकर्दगी का जायजा लेना था। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं कि ISPR ने बताया है कि आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड ने फतेह 2 मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजर्बा किया है। तजर्बे का मकसद मुख्तलिफ फनी पैरामीटर्स और कारकर्दगी का जायजा लेना था। SPD आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड पाक फौज के सीनियर अफसरान ने कामयाब तजर्बा देखा है। आप मनाजिर भी देख सकते हैं। ISPR के मुताबिक आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का फतेह 2 मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजर्बा। हमारे साथ ही मौजूद रहिए। आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का फतेह 2 मिसाइल सिस्टम का कामयाब तजुर्बा। फतेह 2 मिसाइल सिस्टम जदीद एवियोनिक्स और नेविगेशनल सहूलियात से आरास्ता है, तो ये कामयाब तजुर्बा किया गया है फतेह 2 मिसाइल सिस्टम का। लईकुर रहमान इस बारे में हमें आगाह कर रहे हैं। लई कि इसकी रेंज के बारे में बताइएगा, और क्या ये जमीन से जमीन तक मार करने वाला मिसाइल है? मजीद उनसे भी जानते हैं। लई एक तो इसकी रेंज के बारे में बताइएगा, फिर ये भी बताइएगा क्या ये जमीन से जमीन तक मार करने वाला मिसाइल है? जी बिल्कुल शाइस्ता, ये वही फतेह मिसाइल है, फतेह सीरीज का, जिसे गुज़िश्ता साल मार्का हैक और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस के दरमियान इस्तेमाल किया गया था। मुख्तलिफ नौइयत के मुख्तलिफ फासले के जो अहदाफ हैं उनको कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। मजमूई तौर पर 200 से 350 किलोमीटर तक ये अपने हदफ को कामयाबी से निशाना बनाने की सलाहियत रखता है। जदीद एवियोनिक्स और इसमें नए नेविगेशनल मुआवनत से नए आलात नस्ब किए गए थे, जिसको जांचने के लिए इसका तजुर्बा किया गया है आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड की तरफ से। इंतहाई पेशावराना तरबियत और तकनीकी पैरामीटर की गई और दुरुस्तगी के साथ मुख्तलिफ जो दरमियान में रुकावटें आती हैं उनको अबूर करते हुए अपने हदफ तक पहुंचने की सलाहियत रखता है। इस कामयाब तजुर्बे का मुशाहिदा स्ट्रेटेजिक प्लान डिवीजन आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड और पाक फौज के सीनियर अफसरान की तरफ से किया गया। साइंसदानों और इंजीनियर्स को इस कामयाब तजुर्बे के बाद उसकी मुबारकबाद भी दी गई है। ये बताया गया है कि सदर मुमलिकत, वजीर आजम, चीफ ऑफ डिफेंस फोर्सेज और अस्करी क़यादत की तरफ से मिसाइल के कामयाब तजुर्बे पर मुतलका जो टीमें हैं उनकी फनी महारत, लगन और अज़्म को खराज तहसीन भी पेश किया गया है। उनको मुबारकबाद भी दी गई है और उनकी जो अनथक कोशिशें हैं उनको सराहा गया है। अच्छा लेकिन जिस तरह से आपने बताया भी कि मार्का-ए हक में जीत से हमकिनार किया पाकिस्तान को फतेह 1 मिसाइल ने, और ये उसी सिलसिले की एक कड़ी है, तो क्या ये जो फतेह 2 मिसाइल है ये फतेह 1 मिसाइल से अपग्रेडेड, अपडेटेड है? जी बिल्कुल, ये उससे कुछ ज्यादा तवील फासले तक हदफ को जहां निशाना बना सकता है अपने टारगेट को, वहीं पर इसके अंदर जो कुछ एवियोनिक्स का और कुछ नेविगेशनल जो इक्विपमेंट है उसमें बेहतरी लाई गई है, उसको मजीद उसका मेयार बेहतर बनाया गया है। और ये मैं बताता चलूँ शायद कि इसी सीरीज की, फतेह सीरीज की मजीद जो अपग्रेडेड वर्जन हैं उनकी तैयारी का सिलसिला भी जारी है और इस हवाले से जल्द उनके तजुर्बात भी नजर आएंगे। और इस जब यौम दिफा था उसके मौके पर उनकी नुमाइश भी की गई थी। जल्द फतेह सीरीज के मजीद जो मिसाइल हैं उनके तजुर्बात भी होंगे। ये फतेह 1 का अपग्रेडेड वर्जन है, फतेह 2, और इसके अंदर जो नेविगेशनल सिस्टम है उसको मजीद बेहतर बनाया गया है। इसके एवियोनिक्स का जो सिस्टम था उसको मजीद बेहतर किया गया है और लोकली ये तमाम कामयाबियां हासिल की गई हैं। हमारे साइंसदानों और इंजीनियर्स ने इसके अंदर मजीद बेहतरी लाई है। इसके अंदर जो पुरपेच और पुरखतर इलाके होते हैं उनके अंदर से अपने दुरुस्तगी के साथ हदफ को पहुंचने की जो सलाहियत थी वो भी बेहतर बनाई गई है। और जैसा कि मार्का हैक और ऑपरेशन बुनियाद मरसूस में इसने जिस कामयाबी के साथ फतेह 1 ने अपने हदफ को निशाना बनाकर अपने रवायती दुश्मन को जिस तरह नुकसान पहुंचाए थे, फतेह 2 उससे मजीद बेहतर है और ज्यादा अच्छे रिजल्ट रखने की सलाहियत भी रखता है। जी शायद ठीक है, यानी फतेह सीरीज के मजीद तजुर्बात भी आइंदा आने वाले दिनों में हम विटनेस करेंगे। लईकुर रहमान अपडेट कर रहे थे आप। पाक फौज की आर्मी रॉकेट फोर्स कमांड का
فتح 2 میزائل سسٹم کا کامیاب تربیتی تجربہ مقامی طور پر تیار کردہ فتح 2 میزائل جدید ایویونکس اور نیویگیشن سسٹم سے لیس تربیتی لانچ کا مقصد فوجی تربیت، تکنیکی پیرامیٹرز اور سب سسٹمز کی جانچ تھا۔ فتح 2 میزائل کی بہتر درستگی اور بچاؤ کی صلاحیت کا کامیاب مظاہرہ کیا گیا۔ اسٹریٹجک پلانز ڈویژن سائنسدانوں اور انجینئرز نے تجربے کا مشاہدہ کیا۔ اعلیٰ عسکری قیادت نے فتح سیریز میزائل کے کامیاب تجربے کو سراہا۔ صدر، وزیر اعظم اور سروسز چیف کی کامیابی تربیتی فائر پر مبارکباد بھی دی گئی ہے۔ تو پاک فوج کی آرمی راکٹ فورس کمانڈ نے فتح 2 میزائل سسٹم کا کامیاب تربیتی تجربہ کیا ہے۔ ہمارے ساتھ نمائندہ اسلام آباد ظفر ہاشمی موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے جانتے ہیں۔ ظفر ہاشمی، آگاہ کیجیے گا، ESPR کی جانب سے مزید کیا بتایا گیا؟ جی ISPR کے مطابق آج آرمی راکٹ فورس کمانڈ نے مقامی طور پر تیار کردہ فتح 2 میزائل سسٹم کا جو کامیاب تربیتی تجربہ کیا ہے، اور یہ میزائل جو ہے جدید ایویونکس اور جدید ترین نیویگیشن سے معاون سسٹم جو ہے اس سے لیس ہے۔ اس تربیتی تجربے کا مقصد فوجی دستوں کی تربیت، مختلف تکنیکی پہلوؤں کی جانچ اور بہتر درستگی اور بڑھتی ہوئی بقا کی صلاحیت کے لیے جو شامل مختلف ذیلی نظام ہیں ان کی کارکردگی کا جائزہ لینا تھا۔ اس تجربے کا مشاہدہ اسٹریٹجک پلانز ڈویژن، آرمی راکٹ فورس کمانڈ اور پاک فوج کے سینئر افسران نے کیا، جبکہ اس موقع پر اسٹریٹجک اداروں کے سائنسدان اور انجینئر جو ہیں وہ بھی موجود تھے۔ اور فورم نے مقامی طور پر تیار کردہ فتح سیریز کے میزائل کے کامیاب تربیتی تجربہ جو ہے اس کو سراہا گیا۔ اس کے علاوہ صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان، چیف آف ڈیفنس فورسز اور مسلح افواج کے سرداران نے میزائل کے کامیاب تربیتی تجربے میں کردار ادا کرنے والے افراد، سائنسدان جو ہیں، انجینئر ہیں، ان کی مہارت کو سراہا اور ان کی جو لگن ہے اس حوالے سے اس کے عزم کو جو ہے وہ اس کی تعریف کی۔ سبھی شارٹ ٹو میڈیم رینج بیلسٹک میسائلز ہیں۔ ان کی رینج ہوتی ہے 250 کلومیٹر سے لے کر 1000 کلومیٹر تک۔ یہ میسائلیں سالڈ فیول سے چلتی ہیں، یعنی انہیں بہت تیزی سے لانچ کیا جا سکتا ہے اور ان کی پریسیشن بھی کافی ہائی مانی جاتی ہے۔ اب بات کریں پاکستان کی فتح 1 کی، تو یہ ایک بیلسٹک میسائل نہیں ہے بلکہ یہ ایک گائیڈڈ ملٹیپل لانچ راکٹ سسٹم ہے۔ اس کی رینج قریب 140 کلومیٹر ہے اور اسے پاکستان نے اپنے GMLRS پروگرام کے تحت وکست کیا ہے۔ اس کا مقصد ہے دشمن کی آرمی یونٹس، رڈار اور ایئر بیس جیسے سامرک ٹھکانوں کو جلدی اور سٹیک طریقے سے ہٹ کرنا۔ ٹیکنیکل لینگویج میں بولیں تو ایران کا فتح ایک اسٹریٹجک بیلسٹک میسائل ہے اور پاکستان کا فتح ایک ٹیکٹیکل ملٹیپل راکٹ لانچ سسٹم ہے۔ دوسرا پوائنٹ یدھ میں کیسے کام آتا ہے۔ ایران کا فتح 110 یا ذوالفقار جیسے میسائل اسرائیل کے خلاف لانگ ڈسٹینس اسٹرائکس کے لیے ڈیزائن کیے گئے ہیں، وہیں پاکستان کا فتح 1 بھارت کے خلاف ڈیزائن کیا گیا ہے۔ پاکستان کا فتح